मोटोलुकास टेबलेट आप लोग आस्थमा, सांस के लिए, और आप लोगों को सांस के नाले में दुश्वारी हो, या फिर आप लोग सांस कर रुक कर आप लोग लेते हो, या फिर आप लोगों को बलगम हो, या बलगम जो खांसी की वजह से आप लोगों को बलगम हो, तो आप लोग इसको ले सकते हैं इसके लिए। और इसके साथ आप लोगों को ईचिंग हो, स्नीजिंग हो, तो इसके लिए आप लोग मोटोलुकास टेबलेट आप लोग इसको इस्तेमाल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या है? उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम रिव्यू करेंगे मोटोलुकास के बारे में। मोटोलुकास टेबलेट जो आप लोग किन बीमारी में यूज कर सकते हैं, और इसका तरीकाकार क्या है यूज करने का, और इसकी जो मुख्तलिफ कंपनियों का आप लोगों को मिल सकता है मुख्तलिफ नेम के साथ। मोटोलुकास तो ये फार्मूला है, लेकिन इसमें मुख्तलिफ कंपनियों का आप लोगों को मिल सकता है। तो आज हम रिव्यू करेंगे मोटोलुकास के बारे में। मोटोलुकास आप लोग किस तरह इसको यूज कर सकते हैं, आप लोग किन बीमारियों में यूज कर सकते हो, और ये किन आप लोग यानी कौन से पेशेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाइज आज हम रिव्यू करेंगे मोटोलुकास के बारे में। और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी आने वाली जो वीडियो है आप लोगों को सही तरह से और आसानी पहुंच सके। तो गाइस चलते हैं वीडियो की तरफ। ये मोटोलुकास टेबलेट है, और इस मोटोलुकास ये फार्मूला है, लेकिन इसमें मुख्तलिफ कंपनियों का आप लोगों को मिल सकता है, जैसे कि आप लोगों को सामी कंपनी का, गेट्स कंपनी का, हेल्टन कंपनी का, एसजे का, सीसीएल का, मेटर कंपनी का, मार्टेंडो कंपनी का, एमसन कंपनी का, और सरले कंपनी का, मेगा कंपनी का, नोवामेड कंपनी का, और इसके साथ जो एबर्ट कंपनी का, और इसके साथ जो हाइक्यू कंपनी का आप लोगों को मिल सकता है। मुख्तलिफ कंपनियों के आप लोगों को मुख्तलिफ नेमों से आप लोगों को मिल सकता है, लेकिन इसका निचोड़ जो है ना, ये देखिए इसका फार्मूला जो होगा वो मोटोलुकास होगा। आप लोग इसमें 10 mg आप लोगों को मिल सकता है, 5 mg भी आप लोगों को मिल सकता है, इसका जो 4 mg है वो भी आप लोगों को मिल सकता है, और साशे की शक्ल में आप लोगों को भी मिल सकता है। साशे जो आप लोग बच्चों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, 5 mg जो 18 साल से जो कम उम्र वाले हैं वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जो 18 साल से ज्यादा है वो 10 mg इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन पूरा डिटेल में आप लोगों को दूंगा, वीडियो आखिर तक देखिए, लास्ट तक देखिए, और दोस्तों के साथ भी आप लोग शेयर करें, ताकि आप लोगों को सही तरह से और इसके बारे में आप लोग जान सकेंगे। मोटोलुकास टेबलेट मैंने आप लोगों को बता दिया, इसमें मुख्तलिफ कंपनियों का आप लोगों को मिल सकते हैं। आप लोग जहाँ भी लेते हो तो आप लोग मोटोलुकास टेबलेट आप लोग ले सकते हैं मुख्तलिफ कंपनियों का। तो मोटोलुकास ये फार्मूला है, इसमें 10 mg भी है, 4 mg भी है, 5 mg है। इसमें 14 कैप्सूल होते हैं, बाज जो मुख्तलिफ कंपनियों के नाम से आप लोगों को मिल सकता है, लेकिन इसमें जो 30 टेबलेट आप लोगों को मिल सकता है, 14 टेबलेट में आप लोगों को ये भी मिल सकता है। इसमें साशी भी है, और 4 mg और 5 mg 10 mg आप लोगों को मिल सकता है, लेकिन फार्मूला तो सेम होगा। तो आज हम बात करेंगे मोटोलुकास टेबलेट के बारे में। मोटोलुकास टेबलेट आप लोग दमे के लिए, यानी आस्थमा को जो मरीज होते हैं, जो आस्थमा के जो मरीज होते हैं, इसके लिए आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत मुफीद टेबलेट है, इस खास कर ये आस्थमा के लिए बनाई गई है। तो आप लोग अगर आप लोगों को आस्थमा का मरीज हो तो आप लोग इसको जरूर इस्तेमाल करें। डॉक्टर आप लोगों को रिकमेंड करता होगा, तो आप लोग इसके इस्तेमाल कर सकते हैं आस्थमा के लिए। इसके साथ आप लोगों को जो खांसी हो, बलगम हो, बुखार हो, इसमें जो इसकी वजह से आप लोगों को गला खरा हो, इसके साथ आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल मुफीद है। अगर आप लोगों को सांस का प्रॉब्लम्स हो, जब आप लोगों को सांस का रुक कर आता है, या फिर आप सांस रुक कर आप लोग लेते हो, या फिर आप लोग सांस लेने में दुश्वारी हो, तो इसके लिए आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोग इसको आस्थमा के लिए इस्तेमाल कर सके। दमे के जो मरीज होते हैं ये भी इसको लिए बहुत मुफीद टेबलेट है। इसके साथ आप लोग जो इसके साथ जो ब्रीथिंग का मसला हो, यानी सांस की नाली में आप लोगों को जो मसला हो या सांस की नाली में आप लोगों को जो दुश्वारी हो, तो इसके लिए आप लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल, या हम सांस लेते हैं तो रुक कर लेते हैं, या फिर सांस लेते हैं तो बहुत दुश्वारी होती है या बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं, तो इसके लिए आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आप लोगों को जो भी एलर्जी होती है इसके लिए भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आप लोगों को ईचिंग हो, स्नीजिंग हो, तो इसके लिए आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। साइड इफेक्ट तो इसका कोई भी नहीं, लेकिन फिर भी आप लोगों को स्टमक पेन, एलर्जी, कुछ भी आप लोगों को अगर आप लोग इससे एलर्जी होती है तो आप लोग इसको कतई इस्तेमाल ना करें। आप लोगों को सर दर्द, चक्कर आना, वोमिटिंग, इसी तरह आप लोगों को कुछ भी आप लोग हो सकता है। अगर आप लोगों को ये बीमारी हो, यानी ये प्रॉब्लम महसूस हो, तो आप लोग डॉक्टर से जरूर रिकमेंड करें, यानी रुजू करें। आप लोगों को जब भी डॉक्टर रिकमेंड करेगा।
اگر ہم کانٹرا انڈکشن کے بارے میں بات کریں یا لیکن کانٹرا انڈکشن کا مطلب یہ ہے کہ یہ کن پیشنٹ استعمال نہیں کر سکتے. وہ پیشنٹ جو حاملہ ہے وہ بالکل استعمال نہ کر سکتے، یعنی پریگنٹ خواتین اس کو بالکل استعمال نہ کرے. اس جو دودھ پلاتی ماں ہے وہ بھی بالکل قطعاً استعمال نہ کرے، اور ہیپیٹائٹس کے جو مریض ہوتے ہیں وہ بھی بالکل استعمال نہ کرے. اگر ہم اس کی الٹرنیٹو کے بارے میں بات کریں، لیکن اس کا کمپیوٹر کے بارے میں بات کریں، اس کا الٹرنیٹو کیا ہے، تو آپ لوگ اس الٹرامونٹولوکاس میں آپ لوگوں کو سامی کمپنی کا ملتا ہے، وہ ہے مونٹی کا 10 انچی. اس کا بھی مونٹولوکاس فارمولا ہے، اس کا پرائس ہے 360 روپے. اور مونٹیگیٹ یہ گیٹس کمپنی کا ہے، اور 10 انچی آپ لوگوں کو مل سکتا ہے، 5 انچی آپ لوگوں کو مل سکتا ہے. 10 انچی کا پرائس ہے 419 روپے، اور 5 انچی کا پرائس ہے 330 روپے. اس کے ساتھ آپ لوگوں کو مل سکتا ہے ہلٹن کمپنی کا میٹیکا کے نام سے، اس کا پرائس ہے 380 روپے، اور جو 5 انچی ہے اس کا پرائس ہے 214 روپے. جو سی سی ایل کمپنی کا ہے وہ ہے مونٹیئر 10 انچی، اس کا پرائس ہے 239 روپے. اور ایم این ٹیک کے نام سے آپ لوگوں کو مل سکتا ہے، یہ میٹر کمپنی کا ہے، اس کا پرائس ہے 520 روپے، اور 5 انچی کا پرائس ہے 420 روپے. جو اس میں اس کے مارٹینڈو کمپنی کا آپ لوگوں کو مل سکتا ہے ویزکس کے نام سے 10 انچی اور 5 انچی. 10 انچی کا پرائس ہے 379 یعنی 379 اس کا پرائس ہے. جو 5 انچی کا پرائس ہے وہ ہے 227 روپے. اور اس کے ساتھ آپ لوگوں کو ایمسن کمپنی کا ملتا ہے ایئر پلو کے نام سے، اور اس کا 10 انچی کا پرائس ہے 275 روپے، اور 5 انچی کا پرائس ہے 199 روپے. وینٹیک کے نام سے آپ لوگوں کو مل سکتا ہے، یہ سرلے کمپنی کا ہے، اور اس کا پرائس ہے 398 روپے. اور اس ساتھ آپ لوگوں کو لیکوٹن کے نام سے مل سکتا ہے، یہ پارما کیئر کا کمپنی کا ہے، اس کا پرائس ہے 310 روپے. اور اس ساتھ آپ لوگوں کو مائکاسٹ کے نام سے مل سکتا ہے، وہ یہ میگا کمپنی کا ہے، اس کا پرائس ہے 590 روپے. لیکن اس میں 30 ٹیبلٹ ہوتے، اس کا پرائس جو اس سے زیادہ ہے. اور اس ساتھ آپ لوگوں کو نوواکاسٹ کے نام سے آپ لوگوں کو مل سکتا ہے، یہ نووامیڈ کمپنی کا ہے، اور اس کا پرائس ہے 530 روپے. اور اس طرح آپ لوگوں کو پریہل کے نام سے آپ لوگوں کو مل سکتا ہے، یہ ہائیکیو کمپنی کا ہے. اور اس طرح آپ لوگوں کو ایبٹ کمپنی کا آپ لوگوں کو مل سکتا ہے پلوئیڈ کے نام سے، جو ایبٹ کمپنی کا ہے. اس میں مختلف کمپنی اس کا ہے، مختلف نام سے آپ لوگوں کو مل سکتے ہیں. آپ لوگ جب بھی لیتے ہو تو سٹینڈرڈ یعنی ملٹی نیشنل کمپنی کے آپ لوگ لے لیں، ملٹی نیشنل کمپنی جیسا کہ آپ لوگ سامی کمپنی، گیٹس، ایبٹس، ہائیکیو اور سرلے کمپنی کا آپ لوگوں کو، یعنی یہ ملٹی نیشنل کمپنی ہے، آپ لوگ اس میں لے سکتے ہیں. اور ہم اس کی طرح استعمال کے بارے میں بات کریں، یہ کون سی ٹائپ پہ ہم لے سکتے ہیں. یہ آپ لوگ ایک گولی صبح، ایک گولی شام کو آپ لوگ لے سکتے ہیں کھانے کے بعد، اور کھانے کے سے پہلے یعنی بیفور ایٹ میل آپ لوگ بھی لے سکتے ہیں. یہ بھی ڈاکٹر آپ لوگوں کو ریکمینڈ کرتا ہے. اور اگر آپ لوگ کھانے سے پہلے لیتے ہو تو شام کھانے سے پہلے آپ 2 گھنٹے پہلے آپ لے سکتے ہیں، لیکن وہ بھی ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ. اور آپ لوگ اس کا ڈوز تو صحیح یہ ہے کہ آپ لوگ شام کھانے کے بعد آپ لوگ اس کو 1 ٹیبلٹ لے لے 4 دن تک. تو آپ لوگوں کو آستما یا سانس کی نالی میں دشواری ہو، یا پھر آپ لوگوں کو نزلہ بخار اس کی وجہ سے بلغم ہو، تو آپ لوگوں کو یہ پورا خاتمہ مل جائے گا. یعنی آپ لوگوں کو جو بھی پرابلم ہے اس میں، تو آپ لوگ اس کو، اور یہ صحیح کرتا ہے، تو آپ لوگ اس کو ضرور استعمال کریں. اور آپ لوگ جب بھی اس کو استعمال کرتے ہو تو ڈاکٹر کے مشورے سے آپ لوگ اس کو لے لیں. سو گائز، یہ تھا میرا آج کا ویڈیو. اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس بھی کریں، اور مجھے یہ بتائیں کہ نیکسٹ ویڈیو میں کون سے ٹاپک پہ بناؤں. تو گائز چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے. آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہے. سو تھینک یو فار واچنگ.